अस्सलाम वालेकुम, GTV न्यूज़ के साथ मैं हूँ फाइका मौज़म और मैं हूँ जवेरिया अली। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबरान की तैनाती के मामले पर हुकूमत ने अपोजिशन का बड़ा मुतालबा तस्लीम कर लिया। मेंबरान के तकर्रुर के लिए तश्कील दी गई कमेटी में अपोजिशन को मसावी नुमाइंदगी दी गई। अपोजिशन और हुकूमत की कमेटी में 6 मसावी मेंबरान होंगे। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानने के लिए हमने राब्ता किया है अपने नुमाइंदे वक़ार अली सैयद से। वक़ार, बताइएगा, अपोजिशन का मुतालबा तो तस्लीम कर लिया गया है, अब ये कमेटी काम कब से शुरू कर रही है और इलेक्शन कमीशन के मेंबरान की तकर्रुरी कब तक अमल में लाई जाएगी? जी बिल्कुल, मेंबर पंजाब और केपी की तकर्री का मामला है जिस पर अपोजिशन ने एतराज उठाया था कि यहाँ पर हुकूमत इत्तेहादी और इसके अलावा जो अपोजिशन का इत्तेहाद है उनकी नुमाइंदगी जो मसावी नहीं, लिहाजा उन्होंने कमेटी का बाइकआउट किया था। अब बाकायदा तौर पर जो नया नोटिफिकेशन जारी किए गए उसके मुताबिक हुकूमती इत्तेहाद और अपोजिशन का जो इत्तेहाद है उसको बराबर की नुमाइंदगी दी गई है। 6 अरकान जो है वो हुकूमत और अपोजिशन के शामिल किए गए। इसके अलावा जो चेयरपर्सन है वो शरी मजारी है। जो मेंबरान थे जिसमें पहले वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद, खालिद अतीब, कामिल अली आगा और सेनेटर हिदायतुल्लाह, उनका नाम जो है वो ड्राफ्ट किया गया है। सेनेट की जानिब से आजम स्वाति, ताज हैदर, आजम नजीर तारड़, मंजूर काकर का जो है नाम शामिल किए गए, जबकि फवाद चौधरी भी जो है उस कमेटी का हिस्सा होंगे। इसके अलावा जो नजरसानी शुदा कमेटी है जिसकी नई तश्कील नौ की गई है, इसका पहले बाकायदा तौर पर जो है वो। बहुत शुक्रिया वकार अपडेट करने के लिए। बिलावल भुट्टो की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं ने मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। दोनों रहनुमाओं ने इत्तेफाक किया कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, नैब ऑर्डिनेंस समेत दीगर मुतनाज़ा बिल्स को मुत्तहिद अपोजिशन ने नाकाम बनाया। हुकूमत की हर साजिश को मुत्तहिद होकर नाकाम बनाएंगे। धांधली से आने वाले हुकूमत को इंतखाबी इस्लाहात करने का कोई हक नहीं। हुकूमत की तजावीज़ को किसी कीमत पर तस्लीम नहीं करेंगे। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने जमीयत उलमा इस्लाम फेक के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की रहशगाह पर उनसे मुलाकात की, जिसमें मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल और बढ़ती हुई महंगाई पर तशवीश का इजहार किया गया। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, नैब तरमीमी आर्डिनेंस समेत दीगर मुतनाज़ा बिल्स को मुतहदा अपोजिशन की सूरत में नाकाम बनाया जाएगा। उम्मीद है कि हुकूमत की हर साजिश को हम मुत्तहिद होकर नाकाम बनाएंगे। हमने जो नैब ऑर्डिनेंस का साजिश है, जो EVMs और इलेक्शन कमीशन को अंडरमाइन करने का साजिश है, अब तक उसको नाकाम करवाया है और उम्मीद है कि हम आगे जाके भी उनके हर साजिश को नाकाम करवाएंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि धांधली से आने वाली हुकूमत को इंतखाबी इस्लाहात करने का कोई हक नहीं। हुकूमत की तजावीज़ को किसी कीमत पर तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। इस जाली हुकूमत को जो धांधली के जरिए से आई है उसको इंतखाबात में, इलेक्शन में इस्लाहात करने का कोई हक नहीं पहुँचता, और जो भी उनकी तजावीज़ हैं किसी कीमत पर भी हम उसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हैं। दोनों रहनुमाओं ने PDM से मुतालिक सवालात का जवाब देने से गुरेज करते हुए कहा कि उनका ताल्लुक महज चंद रोज का नहीं बल्कि कई नस्लों पर मुश्तमिल है। कैमरामैन इमरान खोकर के साथ इंतजार हैदरी, GTV न्यूज़, इस्लामाबाद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात के बाद GTV न्यूज़ ने पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायदा से सवाल किया कि क्या अब बयानबाजी खत्म हो जाएगी। कमर जमान कायदा ने जवाब दिया कि सियासत तो चलती ही बयानबाजी पर है, इस बात से तो आप भी इत्तेफाक करेंगे। हो जाएगी बयान चलते रहते हैं भाई। मुल्क भर में महंगाई की शरह बढ़ने का सिलसिला बरकरार है। एक हफ्ते में मजीद 30 अशिया महंगी हो गई। महंगाई की मजमूई शरह 17.37% की सतह पर पहुंच गई। इदारा शुमारियात ने हफ्तावार महंगाई की रिपोर्ट जारी कर दी। एक हफ्ते में महंगाई की शरह 1.81% मजीद बढ़ गई। टमाटर, घी, अंडे, प्याज समेत 30 अशिया जरूरिया महंगी हो गई। हफ्तावार रिपोर्ट के मुताबिक टमाटर 23 रुपए 29 पैसे फी किलो, खुर्दी तेल का 2.5 किलो का डब्बा 30 रुपए 63 पैसे, अंडे 3 रुपए 26 पैसे फी दर्जन, जबकि कुकिंग ऑयल 77 रुपए 37 पैसे मजीद महंगा कर दिया गया।
اور اب آپ کو بتائیں مشترکہ پارلیمانی اجلاس 16 نومبر کو ہونے کا قوی امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت نے اپنے تمام ممبران اسمبلی اور سینیٹرز کو اسلام آباد میں پیر کے روز تک پہنچنے کا ٹاسک دے دیا۔ اپوزیشن نے بھی حکومت کی خاموش چال کو بھانپ لیا۔ اسلام آباد کے سیاسی حلقوں میں اس وقت ہلچل پک رہی ہے۔ ایک بار پھر بتائیں آپ کو مشترکہ پارلیمانی اجلاس 16 نومبر کو ہونے کا قوی امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت نے اپنے تمام ممبران اسمبلی اور سینیٹرز کو اسلام آباد میں پیر کے روز پہنچنے کا ٹاسک دے دیا ہے۔ اپوزیشن نے بھی حکومت کو خاموش چال کو بھانپ لیا ہے۔ افغانستان میں ایک بار پھر نماز جمعہ کے دوران مسجد کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ افغان صوبے ننگرہار کے ضلع اسپن غرقی مسجد میں بم دھماکے سے 3 نمازی شہید اور امام مسجد سمیت 15 افراد زخمی ہو گئے۔ طالبان کے اقتدار سنبھالنے کے بعد سے جمعے کے روز مسجد میں دھماکے کا یہ چوتھا واقعہ ہے۔ تاہم اس بار فقہ اہل سنت کی مسجد کو نشانہ بنایا گیا۔ گزشتہ دھماکوں کی ذمہ داری داعش نے قبول کی تھی، تاہم اس بار تاحال کسی تنظیم نے یہ ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ مہاجروں کو ایک بار پھر متحد کرنے کا مشن شروع۔ ایم کیو ایم کے سابق رہنما فاروق ستار کراچی سے ناکام ہونے کے بعد دبئی پہنچ گئے، جہاں ان کی ملاقات سابق گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد خان سے متوقع ہے۔ ایک بار پھر بتائیں آپ کو مہاجروں کو ایک بار پھر متحد کرنے کا مشن شروع ہو چکا ہے۔ ایم کیو ایم کے سابق رہنما فاروق ستار کراچی سے ناکام ہونے کے بعد دبئی پہنچ چکے ہیں، جہاں ان کی ملاقات سابق گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد سے متوقع ہے۔ ایک بار پھر اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ مہاجروں کو ایک بار پھر متحد کرنے کا مشن شروع ہونے جا رہا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جاننے کے لیے ہم نے رابطہ کیا اپنے نمائندے علی رضا سے۔ علی رضا، یہ بتائیے کیا معاملہ ہے یہ؟ فاروق ستار پہلے کراچی میں متحرک تھے، یہاں سے ناکامی کے بعد اب وہ دبئی گئے ہیں، کوئی گرین سگنل ملا ہے انہیں؟ جی بالکل، دیکھیں سندھ میں مہاجر سیاست میں ایک نیا موڑ ہے۔ فاروق ستار جو ہیں دبئی پہنچ چکے ہیں، گزشتہ جو ہے روز سے وہ موجود ہیں دبئی میں، اور ذرائع بتاتے ہیں کہ سیاست کو جو مہاجر اور شہری سیاست ہے اس کو فعال کرنے کے لیے ان کی ملاقات اہم جو ہے سابق گورنر سندھ عشرت العباد سے طے ہے، اور متوقع ہے کہ ملاقات میں جو ایم کیو ایم سابق پی ایس پی اور دیگر جو شہری سیاست سے تعلق رکھنے والے رہنما ہیں ان کو جوڑنے کے لیے لائحہ عمل طے کیا جائے گا، اور اس حوالے سے مشاورت بھی جو ہے وہ کی جائے گی، اور اس کے بعد جو ہے وہ چیزیں سامنے آئیں گی۔ تاہم ایک اہم پوائنٹ ہے جس کے اوپر جو ہے یہ تبادلہ خیال جو ہے وہ کیا جائے گا، اور جو ذرائع ہیں وہ تصدیق کر رہے ہیں کہ عشرت العباد سے ان کی جلد ملاقات جو ہے وہ متوقع ہے۔ جی جلد ملاقات متوقع ہے۔ علی رضا، بہت شکریہ آپ کا۔ غیر ملکیوں کے قومی شناختی کارڈ بنانے میں ملوث نادرا ملازمین نے اپنے کیریئر میں مشتبہ اور غیر مشتبہ 13.5 لاکھ شناختی کارڈ پر پروسیس کیے ہیں۔ ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ نادرا نے 2,63,355 کیسز کا آڈٹ مکمل کر لیا، جن میں 13,072 شناختی کارڈ مکمل طور پر مشتبہ ثابت ہو چکے ہیں۔ نادرا کے ملوث 39 ملزمان میں افسران بھی شامل ہیں۔ نمائندہ خصوصی جاوید اصغر چودھری نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ جاوید، بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی، غیر ملکیوں کو قومی شناختی کارڈ بنانے میں ملوث ملازمین نے اپنے کیریئر کے دوران مشتبہ و غیر مشتبہ کل 13.5 لاکھ شناختی کارڈ پروسیس کیے۔ جاری شناختی کارڈ کے اجراء کے دوران سن 2000 سے 2021 کے 10 سال پر بعید ہے۔ نادرا کام یعنی 2,63,355 کیسز کا آرڈر مکمل کر لیا گیا، اور جس کے دوران 1,372 قومی شناختی کارڈ مکمل طور پر مشتبہ ثابت ہو چکے ہیں۔ نادرا کی جانب سے کیا جانے والا اب تک آڈٹ کی تعداد کا 22.14% ہے۔ غیر ملکوں کو شناختی کارڈ جاری کرنے کے الزام میں نادرا کے مشتبہ ملازمین کے خلاف نکالی جا رہی ہے، جس میں 29 ملازمین افسران بھی ملوث ہیں، جبکہ غیر قانونی سرگرمی میں ملوث پائے گئے ملازمین کو نادرا سے برطرف کیا جا چکا ہے۔ بہت شکریہ جاوید اصغر چودھری۔ اوورسیز انویسٹرز چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے توانائی کے شعبے میں طویل المدتی اصلاحات کے لیے جرأت مندانہ اقدامات کی سفارش کر دی۔ چیمبر نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ 2023 میں پاور ڈسٹریبیوشن کمپنیوں کی اجارہ داری ختم ہونے والی ہے، اس لیے موجودہ اجارہ دارانہ پاور مارکیٹ کو ملٹی بائر اور سیلر مارکیٹ میں تبدیل کیا جائے۔ OICC نے اسلام آباد میں سینئر صحافیوں سے ملاقات کی۔ ملاقات میں شرکاء کو بتایا گیا کہ OICCI کی انرجی رپورٹ ماحولیات اور پائیداری کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے گرین انرجی کے ذریعے ذرائع کا حصہ بڑھانے کے ساتھ ساتھ مؤثر اور سستی توانائی کے حصول کے طریقوں کا احاطہ کرتی ہے۔ رپورٹ میں پاور اپ اسٹریم، ڈاؤن اسٹریم، LNG اور قابل تجدید ورک اسٹریم کے لیے الگ الگ تجاویز شامل ہیں۔
यौम आज़ादी पर लाहौर के ग्रेटर इकबाल पार्क ड्रामे में एक और मोड़ आ गया। ड्रामे से शोहरत हासिल करने वाली टिकटॉकर आयशा अकरम ने गिरफ्तार मुलजिम इफ्तिखार अहमद के हक में बयान दे दिया और अदालत को बताया कि इफ्तिखार उनका मुलजिम नहीं, जिस पर सेशन कोर्ट ने इफ्तिखार अहमद को जमानत पर रिहा कर दिया। सेशन कोर्ट में गिरफ्तार मुलजिम इफ्तिखार अहमद की दरख्वास्त जमानत पर समाअत थी। उस दौरान टिकटॉकर आयशा खुसूसी तौर पर अदालत पहुंची और कहा कि मुलजिम को जमानत पर रिहा किया जाए, उन्हें एतराज़ नहीं। अदालत ने खातून के बयान के बाद मुलजिम की जमानत मंजूर करते हुए उसे 1 लाख रुपए मचल के जमा करवाने का हुक्म दे दिया। वेलकम बैक। वज़ीर आज़म इमरान खान से ट्राइकल प्लस के खुसूसी नुमाइंदों ने मुलाकात की। इस्लामाबाद में ट्राइका प्लस इजलास के कामयाब इनेकाद पर वज़ीर आज़म ने मुबारकबाद देते हुए कहा कि अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम खित्ते की खुशहाली के लिए ज़रूरी है। अफगानिस्तान का कोई फ़ौजी हल नहीं। वज़ीर आज़म ने आलमी बिरादरी पर अफगानिस्तान के साथ मुस्बत और तामीरी रवाबित पर जोर देते हुए कहा कि आलमी बिरादरी सूरत हाल की संगीनी को तस्लीम करे। अमरीका के नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगानिस्तान थॉमस वेस्ट ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की। ISPR के मुताबिक मुलाकात में अफगानिस्तान की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल, बाहमी दिलचस्पी के उमूर और मुख्तलिफ शोबों में 2 तरफा ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान अमरीका के साथ तवील मुद्दती और पायदार ताल्लुकात का ख्वाहां है। अमरीका के नुमाइंदा खुसूसी ने अफगान सूरत हाल में पाकिस्तान के किरदार, बॉर्डर मैनेजमेंट के लिए खुसूसी काविशों और इलाकाई इस्तेहकाम में किरदार को सराहा। उन्होंने पाकिस्तान के साथ हर सतह पर सिफारती ताउन को मजीद बेहतर बनाने के लिए अपना किरदार अदा करने का अहद किया। और अब आपको बताएं, लाहौर के इलाके लिटन रोड में 7 बरस की घरेलू मुलाजिमा बेहिमाना तशद्दुद का शिकार हो गई। मालिकान ने मुबैना तौर पर वहशीपन का मुजाहरा करते हुए मुलाजिमा मिसबा को तशद्दुद का निशाना बनाया। मिसबा पर आनी आलात समेत दीगर तरीकों से तशद्दुद किया। मिसबा के सर, चेहरे और जिस्म के दीगर हिस्सों पर चोट के निशानात हैं। जालिम मालिकान ने बच्ची को गर्म इस्त्री से भी टॉर्चर का निशाना बनाया। पुलिस ने बच्ची को समनाबाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जहाँ उसका इलाज जारी है। पुलिस ने मुल्जिमान खावंद और उसकी अहलिया को गिरफ्तार करके मजीद कार्रवाई शुरू कर दी है। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए GTV न्यूज़।